अस्सलामुअलैकुम, नदीम अहमद is here and you are watching the Biz my YouTube channel। मोटिवेशनल और हकाया सीरीज़ की एक और वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज के इस पुरफितन दौर में हर बंदा परेशान है, हर बंदा रिज़्क़ की तंगी से दो चार है, हर बंदा तंगदस्ती की शिकायत कर रहा है। लेकिन इसके पीछे छुपी वजह के बारे में हम जानते भी हैं और हो सकता है हम अनजान भी हों। इस बात को मैं तफसीलन बयान करने वाला हूँ। ये कहानी है एक ऐसे मजदूर की जो बहुत गरीब घर से ताल्लुक़ रखता है। करीम बख्श उसका नाम है। एक दिन करीम बख्श पसीने से शराबूर अपनी साइकिल एक ऐसी दुकान के सामने रोकता है जहाँ पे पुराना इमारती सामान बेचा जा रहा होता है। करीम बख्श के सांस फूली हुई होती है और इससे अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं था कि वो एक लंबी मुसाफत तय करके आया था। फूली हुई सांस के साथ उसने दुकानदार को 30 रुपये देते हुए कहा कि उसको 10 पुरानी ईंटें चाहिए। दुकानदार ने अपने मुलाजम को इशारा किया कि उसको 10 पुरानी ईंटें दे दे और ख़ुद अखबार पढ़ने में मशगूल हो गया। जैसे ही करीम बख्श ने वो 10 पुरानी ईंटें लीं, उसने उसको साइकिल के कैरियर पे रखा, बांधा और साइकिल को घसीटते हुए पैदल चल पड़ा। जैसे ही वो थोड़ी दूर गया, दुकानदार चौंका और उसके जहन में कोई ख्याल आया। उसने अखबार एक तरफ रखा और जाते हुए करीम बख्श को देखने लगा और ये सोच रहा था कि ये शख्स हर दूसरे या तीसरे दिन उसकी दुकान पे आता है, उससे 10 ईंटें तलब करता है। आखिर वो इतनी ईंटों का कर क्या रहा है। अभी ये सोच ही रहा था कि अगले दिन इत्तफाकन करीम बख्श दोबारा उसकी दुकान पे आया और सेम उसी तरीके से 30 रुपये देकर 10 ईंटें तलब कर ली। अब दुकानदार से रहा न गया, उसके तजस्सुस ने उसको मजबूर कर दिया कि वो उससे ये बात पूछ कर रहे। उसने करीम बख्श को बैठने का इशारा किया और अपने मुलाजम को चाय लाने का कहा। करीम बख्श हिचकिचाते हुए साथ पड़ी कुर्सी पर बैठ गया और सवालिया नजरों से दुकानदार को देखने लगा। दुकानदार थोड़ी देर खामोश रहने के बाद कहता है कि अगर आप बुरा ना माने तो मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आप हर दूसरे से तीसरे दिन आते हैं मेरी दुकान पर और ईंटें हैं वो ले जाते हैं, आखिर इतनी ईंटों का आप कर क्या रहे हैं। मुझे ये सोच कर हैरत हो रही थी। करीम बख्श थोड़ा सा सोचता है और फिर झिझकते हुए जवाब देता है, मुझे 1500 ईंटें दरकार हैं, लेकिन मेरी इतनी हैसियत नहीं है कि मैं 1500 ईंटें एक दम खरीद सकूं। मैं एक मजदूर हूं, जिस दिन दिहाड़ी लगती है उस दिन ईंटें खरीद लेता हूं और जिस दिन दिहाड़ी नहीं लगती उस दिन आपकी दुकान पे नहीं आता। दुकानदार ने पूछा कि 1500 ईंटें आखिर किस मकसद के लिए इकट्ठी कर रहे हो। तो करीम बख्श ने कहा कि अपने सेहन की दीवारें ऊंची करके अपने प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नसीहत पर अमल करना चाहता हूँ। दुकानदार हैरान होकर पूछता है, ऐसी कौन सी नसीहत है, मुझे भी बता दो। करीम बख्श बताता है कि एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ एक आदमी तशरीफ लाता है और परेशानी में कहता है कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं एक सौदागर हूँ, मेरे घर में रिज़्क़ की बरकतें थीं, बहुत ज़्यादा माल था, लेकिन पिछले कुछ दिनों से बेबरकती ऐसी आई है कि रिज़्क़ की तंगी होती जा रही है, नौबत फाकों तक और उधार लेने तक आ चुकी है। बहुत परेशानी का आलम है, मेरी कुछ मदद करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े गौर से उसकी बात सुनी और उसको इरशाद फरमाया कि जाओ और अपने घर के सेहन की दीवारें ऊंची कर लो, अल्लाह ने चाहा तो ये मसला ठीक हो जाएगा। वो बगैर कोई सवाल किए चला जाता है। कुछ दिन बाद जब वापस आता है तो उसके चेहरे पे मुसर्रत आयां थी, वो बड़ा खुश था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुखातिब होता है कि उसके घर में रिज़्क़ की तंगी ख़त्म हो चुकी है और अब जो है वो कर्जा उतारने के भी काबिल हो चुका है। लेकिन अभी तक ये बात समझ में नहीं आई कि सेहन की दीवारें ऊंची करने से रिज़्क़ की तंगी का क्या मामला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम्हारे घर के सेहन की दीवारें नीची थीं तो तुम्हारे घर में बीवी जब काम कर रही होती थी तो बाहर सड़क पर कोई यहूदी या कोई भी शख्स जब घोड़े पर सवार होते गुजरता था तो उसकी नज़रें तुम्हारी बीवी के ऊपर पड़ती थीं, जिससे तुम्हारे घर में बेबरकती और बेपर्दगी हो रही थी। जैसे ही तुमने दीवारें ऊंची कर लीं वो नज़रें पड़ना बंद हो गई, बेपर्दगी ख़त्म हुई और तुम्हारे रिज़्क़ में इजाफा हो गया और बरकत आ गई। दुकानदार के मुंह से बेसाख्ता सुबहान अल्लाह निकलता है। करीम बख्श अपनी बात को जारी रखते हुए कहता है कि इस गांव में दूर गली में एक छोटा सा मेरा घर है
اس گھر میں میرے ساتھ میری ایک 8 سالہ اور ایک 7 سالہ بیٹی رہتی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ میری بیٹیوں کے بڑے ہونے سے پہلے میں اپنے صحن کی دیواریں اونچی کر لوں تاکہ میرے گھر میں نامحرم کی نظریں نہ پڑے میری بیٹیوں پر، اور میرے گھر میں بے پردگی سے میں محفوظ رہوں اور اللہ تعالیٰ میرے رزق میں برکت فرمائے گا۔ دکاندار کہتا ہے یہ بہت ہی اعلیٰ بات کی ہے آپ نے، بہت ہی نیک جذبہ ہے آپ کا، اور اس کو چائے دیتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ کے گھر کی کتنی اینٹیں جمع ہو چکی ہیں صحن کو بڑا کرنے کے لیے؟ کریم بخش کہتا ہے تقریباً 300 کے قریب میں اینٹیں جمع کر چکا ہوں۔ تو دکاندار اسے کہتا ہے کہ آپ فکر نہ کریں، میں آپ کے صحن کی دیواریں اونچی کروا دیتا ہوں۔ دکاندار کو بڑی حیرت سے کریم بخش دیکھنے لگتا ہے، تو دکاندار کہتا ہے مجھے امید ہے آپ مجھے اس نیک کام سے نہیں روکو گے، اور میری یہ بھی خواہش ہے کہ آپ میری دکان پر ایک مستقل ملازم کی حیثیت سے کام کرو۔ کریم بخش کی آنکھوں میں ایک دم سے خوشی کے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، اور وہ بے ساختہ آسمان کی جانب دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے مخاطب ہو کے کہتا ہے کہ یا اللہ، جیسے ہی ادھر میں نے نیکی کرنے کا جو ہے وہ سوچا ہے، اور تو اپنے بندے پہ کیسی نوازشیں عطا فرماتا ہے۔ جی ناظرین، اب ہمیں میرے خیال میں سمجھ آ جانی چاہیے کہ ہمارے گھروں میں بے پردگی ہی ہے ایسی جو جانے انجانے میں سرزد ہوتی ہے۔ جب ہماری گھروں میں ماؤں بہنوں بیٹیوں پہ نامحرم کی نظریں پڑتی ہوں گی، اور ہماری ماؤں بہنیں بیٹیاں آج کے اس دور میں اپنے گلے میں اپنے سر پہ دوپٹہ رکھنا جو ہے وہ بہت عذاب سمجھتی ہیں، تو پھر ہمیں رزق کا رونے سے پہلے اپنے گھروں سے اس بے برکتی کو ختم کر دینا چاہیے، جس کے بارے میں ہمارے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں نصیحت فرمائی ہے۔ چاہے ہمارے گھروں کی دیواریں آج بہت اونچی ہیں، لیکن اس کے باوجود ہمارے گھروں میں تنگ دستی کیوں ہے؟ اس کے پیچھے بہت بڑی وجہ آج کا اسمارٹ فون، سوشل میڈیا، خاص طور پر ایک بیہودہ ایپ جس کو ہم ٹک ٹاک کے نام سے جانتے ہیں۔ ہر لڑکی اس کے اوپر آ کر بے پردگی کا اظہار کرتی ہے، اور اس بے پردگی کی وجہ سے جو ہے ہمارے گھروں میں بے برکتیاں نظر آ رہی ہیں۔ سوشل میڈیا میں واٹس ایپ کے ذریعے، فیس بک کے ذریعے جب ہمارے گھروں کی لڑکیاں نامحرم سے جب دوستیاں کریں گی، ویڈیوز شیئر کریں گی، اپنی تصاویر شیئر کریں گی، اور اس کے بدلے میں جب یہ بے پردگی ہوگی تو اس کے بعد ہمارے گھروں میں رزق کی تنگی ضرور ہوگی، ہمارے گھروں میں لڑائی جھگڑے ہوں گے، اور دیکھا جائے تو مسلمانوں میں اس وقت طلاق کی شرح جو ہے بے پناہ حد تک بڑھ چکی ہے۔ اور اس کے پیچھے ایک اور بڑی وجہ بھی ہے، ہمارا جو کیبل ٹی وی نیٹ ورک ہے یا ہمارے جو پرائیویٹ چینلز ہیں، وہ ایسے بیہودہ اور ایسے فضول موضوعات پہ جب ڈرامہ سیریز بناتے ہیں جس میں ایک دوسرے کو عشق کرتے ہوئے اور رشتوں کو توڑتے ہوئے اور فضول موضوعات کے اوپر جب دکھایا جاتا ہے، تو ہماری نوجوان نسل جو ہے وہ ان کو اپنا جو ہے وہ آئیڈیل بنا لیتی ہے، اور اس کی وجہ سے ہمارے گھروں میں بے پردگی بڑھتی جا رہی ہے۔ چاہے ہمارے گھروں کی دیواریں جو ہیں وہ بہت اونچی ہیں، لیکن یہ فتنہ ہمارے گھروں میں اس طرح داخل ہو چکا ہے کہ دیواریں اونچی کرنے کے باوجود ہمارے گھروں میں بے پردگی آج بھی جاری ہے۔ اگر ہم اپنے گھروں سے اس بے پردگی کو ختم کر لیں، ہماری ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کو پردہ کرنے کی عادت پڑ جائے، اور اپنے گلے میں اپنے سر پہ دوپٹہ اوڑھنے کی عادت پڑ جائے تاکہ نامحرم کی نظریں ان پہ نہ پڑیں اور وہ اس نظروں سے محفوظ رہیں، تو مجھے یقین ہے کہ ہمارے گھروں میں رزق کی برکت بڑھ جائے گی، ہمارے رزقوں میں تنگ دستی ختم ہو جائے گی، اور ہمارے گھروں میں لڑائی جھگڑے بھی ختم ہو جائیں گے۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ میرے چینل دا بیوز پوائنٹ کو سبسکرائب کر لیں، بیل کا بٹن آن کر لیں لیٹسٹ اپڈیٹس کے لیے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، یہ بالکل فری ہوتا ہے۔ ملتے ہیں دوبارہ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔